को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे अस्माए हुस्ना में से 7वें नंबर के नाम पर। अल्लाह तबारक व तआला का 7वां नाम है अल-मोमिनु। अल-मोमिनु का माना अमन देने वाला। आमन युमिनु ईमान फ़ो मोमिनु, बाब इफ़ाल से है अमन देने वाला। तो बंदे की तरफ अगर मोमिन की निस्बत हो तो इसका मतलब यह है कि ये मोमिन का मतलब ये है कि ये अपनी तकज़ीब और इनकार से अल्लाह को अमन दे रहा है। मतलब इनकार नहीं करेगा, तकज़ीब नहीं करेगा, अल्लाह पर ईमान लाएगा, उसकी सारी तालीमात पर ईमान लाएगा। और मोमिन जब अल्लाह की तरफ निस्बत हो मोमिन, इसका मतलब है कि अल्लाह तबारक व तआला ज़ाहिरी और बातिनी अमन इंसानों को और दुनिया को देने वाला है। हाँ, और अल्लाह तबारक व तआला के अमन का आलम यह है कि इस दुनिया के अंदर आलम असग़र आलम अकबर दो आलम पैदा किए हैं। आलम असग़र से मुराद ख़ुद इंसान है और आलम अकबर ये पूरी कायनात है। और पूरी कायनात और ख़ुद इंसान में मुतज़ाद अनासिर मौजूद हैं। मुतज़ाद अनासिर मौजूद होने के बावजूद भी इंसान दुनिया में अमन से रहता है। हालांकि दुनिया में आग भी और पानी भी है, हवा भी है, मिट्टी भी है। ये चार बड़े बड़े अनासिर हैं। अगर आग जो बिफर जाए तो अमन देने वाला कौन होगा? तो आज ये आग के तौदे बिफरते क्यों नहीं हैं? अल्लाह तबारक व तआला अमन देता है। दरिया सैलाब तो गैनी आ जाती है तो लोग संभाल नहीं पाते, तो ये अमन से किसने रखा हुआ है? अल्लाह तबारक व तआला ने। हवा अगर मिक़दार से थोड़ी सी ज़्यादा अल्लाह छोड़ दे तो फिर वो कौमें आद के साथ क्या हुआ था, पटक पटक के गिराया, लेकिन अल्लाह ने उसको कंट्रोल कर रखा है। तो गोया कि मुतज़ाद अनासिर को आपस में टकराने से और इंसानों पर हमलावर होने से रोकने वाला कौन है? अल्लाह है। तो मुतज़ाद अनासिर को कंट्रोल किया हुआ है। वरना आप देखते हैं कि थोड़ा सा भी अगर बेअतदाली होती है तो आग अगर लगती है तो जंगल के जंगल खा जाती है, इंसानों के बस में नहीं आती। इसी तरीके से ख़ुद इंसान के अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला मुतज़ाद चीज़ें रखी हैं। छोटी सी मिसाल है कि इंसान के मुंह के अंदर 32 दांत रखे हैं और उनके अंदर एक नरम सी ज़ुबान रखी है। अब वो दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। क्योंकि 32 छुरियाँ हैं जो ज़बान के ऊपर यूँ नोकदार हैं, लेकिन अल्लाह ज़बान को सेफ रखते हैं। ऐसे ही हाँ, और अगर कभी ज़बान आ जाए दांत के नीचे इंसान की कोताही से तो क्या आलम हो जाता है। और अगर लम्हा पर लम्हा ही आती रहे तो क्या बनेगा? तो ये छुरियाँ जो है वो काटती नहीं ज़ुबान को। इसका मतलब है कि अमन कौन दे रहा है? अल्लाह दे रहा है। हर चीज़ को अपने अपने कायदे में रखता है। इसलिए अल-मोमिन है वो मोमिन है कि वो ज़ाहिर के बातिन के सारे अमन के ख़जाने उसी की ज़ात से आते हैं। इसी वजह से शहरों के अंदर अमन हो, तो इसी वजह से इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सबसे पहले मक्का शहर का अमन मांगा। अल्लाहुम्मा जअल हाज़ल बलद आमिना, अल्लाह इस मक्का शहर को अमन वाला बना दे। हालांकि उस वक्त तो शहर था ही नहीं, वो तो जंगल बियाबान था। लेकिन ये क्या मतलब, गोया कि इसमें दो दुआएं कर दी। एक तो उस जगह के शहर होने की दुआ कर दी, अल्लाह इसको शहर बना दे, आबाद कर दे, दुनिया आए और जाए, रौनकें लग जाए। दूसरा अमन वाला भी हो। तो देखो शहर का अमन जो है ये असल में शहर की असल रूह है। अगर शहर और अमन ना हो तो फिर वो शहर नहीं है, वो तो वीराना है। और ये बदअमनी अगर जो है अल्लाह तबारक व तआला एतदाल से हटा दे तो जंगल के वो वहशी जानवर जो इंसानों की हलाकत का बायस हैं वो तो शहरों में घुस के इंसानों को हलाक करें। और आज कोरोना वायरस के हवाले से आज ख़बरें आपने सुनी कि बैंकॉक के अंदर और जनाब वो हांगकांग के अंदर, फिलिपाइन के अंदर जो जंगल के जानवर सड़कों पर आ गए। शेर जो है वो शहरों के अंदर घुस गए। बंदरों की कतारों की कतारें घर आ गई। क्यों कि लॉकडाउन की वजह से लोग घरों में हैं, तो जो जानवर वहशत ज़्यादा हो गए कि यार सन्नाटा क्यों है, तो वो शहरों में घुस गए। अब इसी तरह रोज़ घुस जाया करें तो इंसान किस से बचेगा? ये अमन कौन देता? अल्लाह। अल्लाह ने हर मखलूक को, हर एक को अपने अपने मुकाम पे ऐसे इल्हाम कर रखे हैं कि वो मखलूक बस अपने काम में लगी रहती है, वो सोचती नहीं कि मैं शहरों में जाके बदअमनी करूँ। इसलिए अल्लाह की ज़ात मोमिन है। इसलिए मोमिन नाम में बड़ी ताकत और अजीब व गरीब इसके ये फ़वाइद और मनाक़िब हैं। जहाँ तक इसके जो फ़ायदे का ताल्लुक़ है, एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये कि अगर औलाद जो है मुती और फरमाबरदार नहीं है, या बीवी जो फरमाबरदार नहीं, या शौहर जो मन चला है वो बात सुनता नहीं, बेपरवाह है, तो या मोमिनू इसके विरद के अंदर बड़ी ताकत है। या तो उस आदमी के नाम के अदद के मुताबिक विरद करे, और या 313 मरतबा, अगर अदद पता नहीं तो 313 मरतबा या मोमिनों का विरद करें और किसी खाने पीने की चीज़ पे दम करके उसको खिलाएं। अगर खिलाना पिलाना मुमकिन नहीं
تو اس کو پڑھ کے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ تصور میں اس اولاد پہ، بچوں پہ اس پہ دم کر دے تو انشاءاللہ یہ 71 ڈیز پابندی سے کر لیں، اللہ اس کو مطیع فرما بردار کر دے گا اور نیک تابعدار ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، یہ بہت بڑی ضرورت ہے آج کے زمانے میں، زبردست۔ بچے قابو میں نہیں آتے، منہ زور ہیں، تو یہ زبردست اس میں تاثیر۔ اور دوسرا اس کا یہ ہے کہ انسان سفر میں جاتا ہے تو اس کو ایک خوف اور دہشت رہتی ہے کہ یار پتہ نہیں پیچھے کیا حالات بنیں گے، آگے کیا ہوگا، پتہ نہیں کامیابی ہوگی کہ نہیں۔ پھر دوران سفر، خاص طور جہاز کے سفر میں بہت سے لوگوں کو جہاز پر بیٹھنے سے انزائٹی ہوتی ہے کہ یار پتہ نہیں جہاز گری نہ جائے، کوئی پرابلم پیش نہ آ جائے جیسے واقعات، تو یہ ایک ایسا فوبیا انسان کو ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے اس میں بڑی طاقت ہے کہ یا سلام ہو یا مومن ہو، یا تو کثرت سے وہ دوران سفر پڑھتا رہے، اور یا یہ کہ وہ 500 دفعہ یا سلام یا مومن گھر میں پڑھ کے جائے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ دم کرے، بس انشاءاللہ خیریت سے جائے گا، خیریت سے آئے گا، بالکل کوئی بال بیکا نہیں کر سکتا۔ بہت بڑی بات ہے، بہت جی، پیس آف مائنڈ کی بات پیس آف مائنڈ بالکل، کیونکہ جو مومن ساری کائنات کے ذرے ذرے کو امن دیتا ہے تو آپ کے سفر میں محافظ نہیں ہوگا، یقین امن دے گا۔ اور ایک فائدہ اس کا ہے کہ اگر انسان پر ناگہانی ایک ایسا خوف طاری رہتا ہے، انجانے خوف میں مبتلا ہے، یا واقعی کوئی دشمن ایسا ہے کہ جس کو خوف ہے، یا کوئی مقدمہ یا پولیس کیس ایسا ہے کہ کسی وقت بھی دھڑکا لگا رہتا ہے، اور آج کل جو ہے یہاں امریکہ یورپ میں امیگریشن کے ایسے مسائل ہوتے ہیں کہ بندے کے پلے کوئی کاغذ پتہ ہے نہیں، خوف زدہ رہتا ہے کہ یار پتہ نہیں پکڑا نہ جاؤں، بچوں کا کیا بنے گا، آگے پیچھے کیا ہوگا۔ اس کے لیے اس میں بڑی تاثیر 136 مرتبہ روزانہ کسی ایک نماز کے بعد اس کو پڑھ لے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ، انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے بالکل امن سے رہے گا، کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ اس میں اس کی تاثیر۔ اور ایک اس کا فائدہ یہ ہے کہ ایک آدمی جو ہے اگر جو اس پہ جو ہے وہ نقصان کا خطرہ رہتا ہے، کاروبار کرتا ہے اس میں نقصان ہو جاتا ہے، گھر میں آتے کوئی چیز گم ہو گئی، کوئی اپنی پرسنل کوئی چیز تھی کسی کو دے کے بھول گیا، تو اس طرح کی چیز نقصانات کا شکار ہوتا رہتا ہے، اس کے لیے اس میں بڑی تاثیر ہے۔ 115 مرتبہ روزانہ یہ پڑھ کے اور اپنے آپ پہ دم کر لے، اور تصور میں ساری اپنی چیزوں پہ گھر بار پہ دم کر لے، انشاءاللہ بالکل ایک بال بھی بٹن سوئی بھی گم کبھی نہیں ہوگی، اور کوئی اس کی جو چوری نہیں کر سکے گا، اس کی مال کی حفاظت بھی رہے گی اور اس کی جان کی حفاظت بھی رہے گی۔ تو یہ اس کے اندر زبردست تاثیر ہے۔ اور جہاں تک اس کے خواب میں تعبیر کا تعلق ہے، اگر یہ خواب میں یہ نام سنا یا پڑھا تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو دشمن سے محفوظ رکھیں گے۔ کوئی اس کا دشمن ہے جس کی اس کو خبر نہیں ہے، اس کے حملے اور وار سے اللہ تبارک و تعالی اس کو بچائیں گے، اور یہ اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ اللہ نے کب اس کو محفوظ رکھ لیا۔ ایک یہ مطلب، اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو ایمان و یقین کی دولت سے مالا مال کریں گے، اور جس ایمان پر یہ قائم ہے اس ایمان میں اور پختگی اور ترقی ہوگی، لہذا وہ اپنے نیک اعمال میں اسی طرح لگا رہے جیسے لگا ہوا ہے، اس کی ایمان میں اضافہ ہوتا رہے گا۔ یہ خواب بھی تھا۔ حضرت آپ ہر ہفتے کچھ ایسی چیز بتاتی ہیں جس کی یہاں پہ بہت زیادہ ضرورت ہے، جس میں ابھی جو آپ نے بات بتائی کہ بچوں کو فرما بردار بنانے کے لیے اور خاص طور پہ اسلام کی طرف راغب کرنے کے لیے، ایک بات، دوسری یہ